अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए शुरू करते हैं मलिक सफ़दर हयात साहब की डायरी से मिक़राज़ मोहब्बत। ये तक़सीम हिंद से क़ब्ल का वाक़या है। उन दिनों में मशरिक़ी पंजाब के एक छोटे से कस्बे में मुतय्यन था। एक रोज़ भगवान दास नामी एक अधेड़ उम्र किसान थाने में आया और बताया कि उसकी नौजवान लड़की अगवा हो गई है। उसने गिरवे रंग के कपड़े पहन रखे थे और शक्ल और सूरत से सीधा साधा देहाती लगता था। ये बात मैंने ख़ास तौर पर नोट की कि उसके चेहरे पर कोई फ़िक्रमंदी या घबराहट नहीं थी। उसके साथ एक नौजवान भी था, जिसका नाम सुरेंदर था और वो उसका दामाद था। मेरे सवालात के जवाब में भगवान दास ने कहा कि उसकी बेटी का नाम रजनी है, उम्र 19-20 के लगभग होगी। शादीशुदा थी, रंगगंदू भी, शक्ल और सूरत वाजिबी सी और शादी को सिर्फ 6 माह हुए थे। मैंने पूछा, भगवान दास तुम्हारी बेटी कब और किस तरह अगवा हुई? महाराज, रजनी दोपहर को हमारा खाना लेकर खेतों में आई और आधे घंटे के बाद बर्तन लेकर वापस चली गई, उसने जवाब दिया। उसके जाने के बाद हमने पेड़ के नीचे थोड़ा सा आराम किया और दोबारा काम में लग गए। हम यही समझे कि रजनी घर पहुंच गई होगी। फिर थोड़ी देर पहले मेरा छोटा बेटा, जिसकी उम्र 10-11 बरस है, घबराया हुआ खेतों में पहुंचा और बताया कि रजनी घर नहीं पहुंची। हम काम छोड़कर तुरंत वापस रवाना हुए। रास्ते में एक कब्रिस्तान पड़ता है। कब्रिस्तान के कोने पर हमें खाने के बर्तन पड़े हुए दिखाई दिए। वहीं से हमारा माथा ठनका। हम समझ गए कि बिटिया को किसी ने अगवा कर लिया है। उधर से हम सीधे ही आपके पास आ गए हैं। इस वक्त शाम के 5:30 बज रहे थे। भगवान दास ने मेरे इस्तिफसार पर बताया कि लड़की 1 बजे से पहले वापस रवाना हो गई थी। इसका मतलब ये था कि उसे अगवा हुए 3 घंटे से ज्यादा हो चुके थे। मैंने पूछा, तुम्हें किसी पर शक तो नहीं या तुम्हारी किसी से दुश्मनी तो नहीं? महाराज, हम लोग गरीब हैं, हमारी किसी से क्या दुश्मनी होगी? हमें किसी पर शक भी नहीं है। मैंने उसके दामाद का जायजा लिया। वो 25-26 साल का एक कबील जिस्सा नौजवान था। उसने मैली सी धोती और खद्दर का कुर्ता पहन रखा था। गले में सियाह डोरी थी और कानों में पीतल की मुंदरियां पहन रखी थी। मैंने उससे पूछा, सुरेंदर, तुम्हारा इस मामले में क्या ख्याल है? उसने हिंदुओं के मखसूस अंदाज में हाथ जोड़ते हुए कहा, महाराज, जो चाचा का ख्याल है वही मेरा ख्याल है। मेरी पत्नी रोजाना उसी रास्ते पर आती जाती थी। इससे पहले कभी ऐसी कोई बात नहीं हुई। मैंने बूढ़े से पूछा, ये शादी राजी खुशी हुई थी? मेरा मतलब है कि लड़की किसी और को तो पसंद नहीं करती थी। ना सरकार, ऐसी तो कोई बात नहीं। हम गरीब जरूर हैं पर नीच नहीं है। शादी राजी खुशी हुई थी। लड़की अकेली आती जाती थी, कभी उसने किसी के छेड़ने छाड़ने की शिकायत तो नहीं की? सुरेंद्र ने तामुल करते हुए कहा, आप हमारे साथ चलकर वो जगह देख लें जहां बर्तन पड़े हैं। शायद आपके ध्यान में कोई बात आ जाए। उसने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया था। अगर रजनी ने कभी किसी के छेड़ने छाड़ने की शिकायत की भी थी तो उसने इस शिकायत को संजीदगी से नहीं लिया था या वो किसी का नाम नहीं लेना चाहता था। मैंने अपने छोटे मोटे काम मुकम्मल किए और उनके हमरा बकुआ पर पहुंच गया। एक हवलदार को भी साथ ले लिया था। कब्रिस्तान गांव की हदूद से 2 फरलांग के फासले पर था। इस वक्त शाम के 6 बजे थे और कुर्ब जवार में सन्नाटा तारी था। वो खासा सरसब्ज इलाका था। कब्रिस्तान के अंदर और इर्द गिर्द खुदरू झाड़ियों और दरख्तों की बहतात थी। दूसरी तरफ लहलहाते खेत दूर दूर तक फैले हुए थे, जिनके दरमियान बेरी, कीकर और पीपल के दरख्त भी देखे जा सकते थे। कब्रिस्तान के साथ एक 9-10 फीट चौड़ा चौड़ा कच्चा रास्ता था, जो खेतों की तरफ से आता था और गांव की तरफ चला जाता था। इस रास्ते पर तांगे बैलगाड़ियां चलती थी। इस वक्त वो रास्ता दूर दूर तक सुनसान पड़ा था। कब्रिस्तान के कोने पर घास और खुदरू झाड़ियों के दरमियान एक चंगेज, रोटियों का फूलदार रुमाल, एक पीतल का गिलास और एक मिट्टी का बर्तन जो लस्सी रखने के काम आता था पड़ा था। बर्तनों की पोजीशन से जाहिर होता था कि वो किसी किस्म की हाथापाई के दौरान नहीं गिरे थे, बल्कि उन्हें वहां रखा गया था। गालबन रजनी ने अगवा कुनंदा की नीयत का अंदाजा करने के बाद बर्तन नीचे रख दिए थे ताकि मज़ाहमत कर सके। मज़ाहमत का ख्याल आते ही मेरा ध्यान चूड़ियों की तरफ चला गया था। मज़ाहमत के दौरान चूड़ियों का टूटना एक लाजमी अम्र था। मैंने सुरेंद्र से पूछा, तुम्हारी पत्नी ने चूड़ियां किस रंग की पहन रखी थी?
اس نے قدرے سوچنے کے بعد جواب دیا، شاید اس نے سرخ رنگ کی چوڑیاں پہن رکھی تھی۔ میں نے آس پاس کی زمین کا جائزہ لیا مگر وہاں کوئی ٹوٹی ہوئی چوڑیاں دکھائی نہیں دی۔ میں نے برتن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا، ان چیزوں کو کسی نے چھیڑا تو نہیں؟ برتن اسی جگہ پڑے تھے، بھگوان داس نے ایک خاص جگہ کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے اس وچار سے انہیں اٹھا کر جھاڑی کے پیچھے رکھ دیا تھا کہ ادھر سے کوئی اٹھا کر نہ لے جائے۔ انہیں اٹھا کر اسی جگہ پر رکھ دو جس طرح تم نے انہیں پڑے ہوئے پایا تھا۔ اس نے برتنوں کو اٹھا کر راستے کے کنارے پر رکھ دیا اور بولا، یہ اس ڈھب سے یہاں پڑے تھے۔ ان کی پوزیشن اس بات کو ظاہر کرتی تھی کہ انہیں احتیاط سے وہاں رکھا گیا تھا۔ شاید اغوا کنندگان ایک سے زیادہ تھے اور انہوں نے لڑکی کو کسی ہتھیار کے زور پر اپنے ساتھ چلنے پر مجبور کر دیا تھا، یا یا پھر شاید لڑکی اپنی مرضی سے چلی گئی تھی۔ قبرستان کے گرد تقریباً 4 فٹ اونچی کچی دیوار بنی ہوئی تھی جو بعض جگہوں سے ٹوٹی ہوئی تھی۔ قبرستان میں داخل ہونے کا راستہ اس جگہ سے جہاں ہم کھڑے تھے تقریباً 100 قدم کے فاصلے پر تھا۔ وہاں 2 کچے کوٹھے بنے ہوئے تھے، ان کے قریب ایک نلکا بھی نظر آ رہا تھا۔ میں ٹہلتا ہوا اس کی طرف بڑھا۔ ایک کوٹھے کی کنڈی باہر سے لگی ہوئی تھی، دوسرے کوٹھے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں نے اندر نظر ڈالی۔ نیم تاریک کمرے میں عجیب سی بسان پھیلی ہوئی تھی۔ اندر پرانے کپڑے، پرانے جوتے، چند گدڑیاں اور 2 3 برتن پڑے ہوئے تھے جن کے اوپر مکھیاں بھن بھنا رہی تھی۔ تب ہی میرے کانوں میں اس فقیر کی آواز آئی جو گیٹ کے سامنے ایک پیڑ کے نیچے آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا۔ دوارے سے دس دے رہن، اس نے اپنے مخصوص انداز میں آواز لگائی۔ بھاگ لگ گے رہن، سخی دے اچے چوبارے، بچے جیندے رہن، مولا دے نام تے کوئی آنا، دو آنی، چوانی، حق اللہ۔ اس کے بال اور داڑھی مجھے بے تحاشا بڑی ہوئی تھی۔ سرسری نظر سے دیکھنے پر وہ بوڑھا لگتا تھا، لیکن اس کی داڑھی اور سر کے بال ایک بھی سفید نہیں تھے۔ میرے اندازے کے مطابق اس کی عمر 40 سال سے زیادہ نہیں تھی۔ مجموعی طور پر وہ ایک کھٹا کٹھا فقیر تھا، سوائے اس کے کہ اس کے دائنے ہاتھ کی انگلیاں ٹیڑھی بھی تھیں اور پھولی ہوئی بھی تھی۔ ان کی طرف دیکھنے سے گھن آتی تھی کیونکہ ان کے اندر چکناہٹ سی چمک رہی تھی۔ قبرستان کے کسی نامعلوم گوشے سے پھاوڑا چلنے کی آواز آ رہی تھی اور فضا میں پرندوں کی ملی جلی آوازیں پھیلی ہوئی تھی۔ میں نے فقیر سے پوچھا، تم کب سے یہاں بیٹھے ہو؟ اس نے عاجزی سے جواب دیا، داروغہ جی حساب تو یاد نہیں ہے پر 20 25 سال سے اوپر ہی ہو گئے ہوں گے۔ میرا مطلب ہے آج کب سے یہاں بیٹھے ہو؟ جی تڑکے سے ہی ادھر بیٹھا مولا کو یاد کر رہا ہوں، اس فقیر نے جواب دیا۔ پھر اپنی مخصوص آواز میں بولا، دے سخی مولا کے نام پر کوئی آنا، دو آنی، کوئی چوانی۔ تم نے کسی نوجوان عورت کو تو نہیں دیکھا؟ نہ جی۔ اس فقیر نے کبھی عورت کی طرف نہیں دیکھا، اس نے جواب دیا۔ پھر اچانک اپنی کٹیا کی طرف دیکھا اور اٹھتا ہوا بولا، سخی داتا قریب کی جھوپڑی میں کچھ نہیں ہے، اندر کیا لینے جاتے ہو؟ میں نے دیکھا بھگوان داس اس فقیر کی کوٹری میں داخل ہو رہا تھا۔ فقیر شور مچاتا رہا لیکن بھگوان داس کوٹری کے اندر داخل ہونے سے باز نہیں آیا۔ سریندر اپنے سسر کی بے عزتی ہوتے دیکھ کر فقیر کو مارنے کے ارادے سے آگے بڑھا، لیکن فقیر کو اپنا کشکول ہتھیار کی طرح بلند کرتے ہوئے دیکھ کر رک گیا۔ مہاراج اس کو گرفتار کرے، اس نے کہا، یہ ہمارے ساتھ بدماشی کر رہا ہے۔ سخی داتا، میں تو آپ کا نوکر ہوں۔ فقیر فوراً ہی نرم پڑ گیا۔ گھونسلے میں ہاتھ ڈالنے سے تو پنچھی بھی چوچ مارتا ہے۔ بات اس کی معقول تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ فقیر کا نام کیا ہوگا سرکار؟ کوئی مستو کہتا ہے اور کوئی مست رام کہتا ہے۔ بھگوان داس نے کہا، مہاراج یہ کوئی بہت بڑا فریبی لگتا ہے، آپ اس کی اچھی طرح تلاشی لے لیں، بلکہ اسے تھانے ہی لے جائیں۔ مستو دوبارہ اپنی جگہ پر جا بیٹھا اور اللہ کا نعرہ بلند کرتے ہوئے بولا، سکھی دا بھی بھلا تے شوم دا بھی بھلا، حق دوارے دس دے رہن، بھاگ لگے رہن۔ میں نے دیکھا کہ بھگوان داس کے چہرے پر اب ہوائیاں اڑنے لگی تھیں۔ شاید اس نے مستو کی زیادتی کو بہت زیادہ محسوس کیا تھا۔ اس کا داماد بھی فکر مند نظر آنے لگا تھا۔ اسی لمحے قبرستان کی طرف سے سوکھے پتے چرچرانے کی آواز آئی۔ میں نے آواز کی سمت نظر کی تو دیکھا ایک شخص نے جس نے میلی سی دھوتی باندھ رکھی تھی اور بدن سے ننگا تھا، کدال کندھے پر رکھے ہماری طرف آ رہا تھا۔ اس کے ہاتھوں اور پیروں پر مٹی جمی ہوئی تھی اور بدن پر پسینہ چمک رہا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ گورکن تھا۔ اس نے قریب پہنچ کر سلام کیا اور پوچھا، سرکار خیر تو ہے؟ میں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، ادھر ایک نوجوان عورت اغوا ہو گئی ہے، اس کا نام رجنی ہے، اس شخص کی بیٹی ہے۔ میں نے بھگوان داس کی طرف اشارہ کیا۔
दोपहर के वक्त उनको खेतों में खाना पहुंचाने आई थी। वापस जाते हुए इधर कब्रिस्तान के पास से गायब हो गई। तुमने किसी मशकूक आदमी को तो नहीं देखा? मैंने किसी को नहीं देखा, उसने नफी में सर हिलाया। मैं सुबह से गांव में था, कोई 2-2:30 बजे इधर आया था। मैंने बंद कोठरी की तरफ इशारा किया और पूछा, इस कोठरी में क्या है? उसने आगे बढ़कर कोठरी का दरवाजा खोल दिया और बोला, आप खुद देख ले। भगवान दास मुझसे आगे बढ़कर कोठरी में झांकने लगा। कोठरी में एक चारपाई, थोड़ी सी ईंटें, एक हुक्का, लकड़ी के चंद तख्ते और कब्रें खोदने के मुख्तलिफ औजार रखे थे। मैंने पूछा, इस फकीर के बारे में क्या ख्याल है? ये बड़े अरसे से इधर पड़ा हुआ है, कब्रिस्तान में आने वाले उसे कुछ न कुछ खैरात जरूर दे जाते हैं, उसने बताया। मैंने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? खैरदीन, उसने जवाब दिया। तुम कहाँ रहते हो? इधर गांव में ही रहता हूँ जी। जब किसी की मैयत की खबर मिलती है तो कब्र तैयार करने के लिए इधर आ जाता हूँ। उसने कुदाल एक तरफ रख दी और नलके पर जाकर हाथ पैर धोने लगा। मैं कब्रिस्तान की चारदीवारी के साथ साथ कुछ और दूर तक गया और आसपास नजरें दौड़ाई। कुछ फासले पर एक कुआं नजर आ रहा था। उसके करीब एक छप्पर बना हुआ था। गांव की तरफ से चिक्की की कुह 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 सुनाई दे रही थी। अच्छा भाई भगवान दास, हम तुम्हारी बेटी के बारे में कल मजीद तफ्तीश करेंगे, मैंने कहा। अगर तुम्हें किसी पर शक हो तो हमें आकर बता देना। उसने परेशानी से कहा, महाराज, मुझे तो सारी रात नींद नहीं आएगी। वो फकीर कुछ मशकूक आदमी लगता है। हवलदार ने कहा, तुम ये कहना चाहते हो कि मस्तू ने तुम्हारी बेटी को कत्ल करके किसी कब्र में दबा दिया है? सुरेंद्र ने कहा, हो सकता है जिंदा ही किसी कब्र में बंद कर दिया हो। भगवान दास, मेरा ख्याल है कि लड़की अपनी मर्जी से गई है, मैंने कहा। इसीलिए हमें अंदर की बात बताओ। जहां तक मस्तू फकीर का ताल्लुक है, उससे हम मजीद पूछगछ कर लेंगे। हम वापस जाने लगे तो सुरेंद्र ने तामुल करते हुए कहा, महाराज, मैंने एक छोटी सी बात पर अपनी पत्नी को डांट दिया था, पर यह इतनी बड़ी बात नहीं थी कि वो हमें छोड़कर चली ही जाती। तुम ऐसा करो, कल 10 बजे थाने आ जाना, मैंने उससे कहा। हम तुम्हारी पूरी बात सुनने के बाद पर्चा काट देंगे और पूरी तरह मामले की छानबीन भी करेंगे। दोनों कुछ देर तक हमारे साथ चलते रहे, फिर अपने अपने रास्ते पर हो लिए। अगली सुबह जब मैं थाने पहुंचा तो दोनों को पहले से वहां मौजूद पाया। सुरेंद्र की आंखों में बेख्वाबी के असरात पाए जाते थे। महाराज, मेरी पत्नी को मस्तू फकीर ने ही गायब किया है, उसने कहा, और उसकी ओढ़नी मुझे दिखाई। ये रजनी की चादर है और मस्तू की कोठरी से मिली है। वो सूती कपड़े की फूलदार चादर थी। मैंने चादर का सरसरी मुआयना करने के बाद पूछा, तो मस्तू की कोठरी में कैसे घुसे? मैं सारी रात छुप कर उसकी निगरानी करता रहा हूँ। सुबह सुबह वो जंगल फिरने गया तो मैं मौका पाकर उसकी कोठरी में जा घुसा और जल्दी जल्दी सारी जगह देख डाली। ये चादर पुराने कपड़ों के ढेर से निकल आई। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ भी मस्तू फ़कीर पर शुबे का इज़हार किया था। आज वो उसके कमरे में चादर बरामद करके ले आए थे। तुमने बड़ी गलती की जो ये चादर वहाँ से उठा लाए, मैंने कहा। तुम्हारे पास इस बात का क्या सबूत है कि ये चादर फ़कीर की कोठी से ही बरामद हुई है? मेरा तो ख़्याल है कि तुम उसे अपने घर से उठा लाए हो। भगवान दास ने कहा, हमें झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है जी? हमारी इस फकीर से कोई दुश्मनी नहीं है। मैंने उन्हें थाने में बैठाया और एक हवलदार से कहा कि कब्रिस्तान जाकर मस्तू फकीर को थाने ले आए। तकरीबन निस्फ घंटे के बाद हवलदार अकेला ही वापस आ गया। उसने बताया कि फकीर वहां नहीं मिला, उसकी कोठी को ताला लगा हुआ है। मैंने रिपोर्ट दर्ज करके भगवान दास और उसके दामाद को रुखसत कर दिया और 4 बजे के करीब 2 आदमियों को दोबारा फकीर का पता करने भेजा। दोनों आधे पौने घंटे के बाद फकीर को साथ लेकर वापस पहुंच गए। वो मेरे सामने पहुंचते ही रोने और गिड़गिड़ाने लगा। मैंने उसे रजनी की मुबैना चादर दिखाते हुए कहा, ओए मस्तू, ये चादर तेरी कोठरी से बरामद हुई है। सच बता, लड़की को कहाँ छुपा रखा है तूने? हुजूर, माई बाप, मैंने ये चादर पहली मर्तबा देखी है। मुझे लड़की के बारे में कुछ इल्म नहीं है। मैं तो मस्त मलंग आदमी हूँ, औरतों से मेरा क्या वास्ता? जो सिपाही उसे पकड़ कर लाए थे उनमें से एक ने कहा, मलिक साहब, ये अव्वल दर्जे का बहरूपिया है। ये उधर टुंडा बनकर बैठा हुआ था। जब हमने उसको पकड़ना चाहा तो ये आगे से मुकाबला करने पर उतर आया और उसके दोनों हाथ ठीक हो गए। उसकी उंगलियों पर लेप चढ़ा हुआ था, वो भी उतर गया है। ये देखिए उसके हाथ। गुज़िश्ता रोज उसके दाहिने हाथ की जो उंगलियां फूली हुई और टेढ़ी दिखाई दे रही थी, वो बिल्कुल सही नजर आ रही थी। क्यों भाई मस्तू, तेरी उंगलियां कैसे ठीक हो गई? उसने आसमान की तरफ उंगली उठाई। मौला का करम चाहिए, वही सबकी बिगड़ी बनाने वाला है। लड़की कहाँ है, मैंने पूछा।
सच सच बता दे, नहीं तो कोल्हू में जोत दूंगा। सखी दाता, मेरी झोपड़ी तो आप देख ही चुके हैं। अगर कोई लड़की होती तो इधर ही होती। मेरा बस वही एक ठिकाना है। मैंने उसे एक रात थाने में रखा और अगली सुबह छोड़ दिया। 4-5 रोज के बाद इत्तला मिली कि रजनी अगवा कुनंदगान के चुंगल से छूटकर घर आ गई है। ये इत्तला मिलते ही मैं एक आदमी के हमरा भगवान दास के घर पहुंच गया। वो 2 या 3 कमरे का एक कच्चा मकान था। भगवान दास बहुत दिल गिरफ्तार उदास था। उसका दामाद खासा उखड़ा उखड़ा सा लग रहा था। मैंने महसूस किया कि दोनों के दरमियान कुछ खिंचाव सा पाया जाता है। मेरे कहने पर भगवान दास ने रजनी को आवाज दी और खुद एक तरफ होकर बैठ गया। रजनी अपनी माँ के सहारे चलती हुई कमरे में दाखिल हुई और खामोशी से चारपाई पर बैठ गई। वो मोटे नुकुश की एक आम सी देहाती लड़की थी। उसके चेहरे पर नकाहत और खौफ पाया जाता था। भगवान दास बेटी से नजरें मिलाते हुए कतरा रहा था। मेरे इस्तिफसार पर उसने बताया कि जिन लोगों ने उसे अगवा किया था वो तादाद में 2 या 3 थे और 4 रोज तक उस पर मुजरिमाना हमला करते रहे थे। मैंने पूछा, क्या तुम उनकी शक्लें पहचान सकती हो? नहीं जी, मैंने किसी की शक्ल नहीं देखी। उन्होंने मेरी आंखों पर पट्टी बांध रखी थी। शुरू से सारी बात बताओ। उन्हें तुम्हें अगवा किस तरह किया और कहाँ ले जाकर रखा? उसने अटक अटक कर जो तफसील बताई उसका खुलासा ये है कि 5 रोज कब्ल वो अपने बाप और शौहर को खाना देकर वापस रवाना हुई और जब कब्रिस्तान के करीब पहुंची तो 2 आदमियों ने जो गालबन झाड़ियों में छुपे हुए थे उकब से उसे दबोच लिया और घसीट कर कब्रिस्तान में ले गए। उन्होंने उसे जान से मार डालने की धमकी देते हुए चुप रहने को कहा। फिर आंखों पर पट्टी बांधी, हाथ पैर बांधे, एक खेस में लपटा और बैलगाड़ी में डालकर किसी नामालूम मकाम पर ले गए। वहां उन्होंने उसे एक कोठरी में बंद कर दिया और 4 रोज तक उस पर मुजरिमाना हमला करते रहे। 5वें रोज वो उसे रात के वक्त कब्रिस्तान के पास छोड़कर वापस चले गए। मैंने महसूस किया कि उसके बयान में खासा झोल था। या तो उसे अगवा नंदान का खौफ था या फिर कोई और बात थी। मैंने नरमी से पूछा, बीबी, तुमने कहा है कि आदमियों ने तुम्हें अचानक पीछे से दबोच लिया। इस हल्ले गुल्ले में तुम्हारे बर्तन तो गिर कर टूट गए होंगे। जी नहीं, बर्तन मेरे हाथ से छूट गए थे। अच्छी तरह सोच कर जवाब दो, मैंने कहा, क्योंकि बर्तन हमें एक जगह पर रखे हुए मिले थे। अगर बर्तन गिरे थे तो इधर उधर बिखर जाते। इसका बाप जो दीवार की तरफ मुंह किए बैठा था जल्दी से बोला, महाराज, बर्तन बिखरे हुए ही थे। मैंने घबराहट में उन्हें एक जगह रख दिया था। भगवान दास की ये तजाद बयानी मजीद शक का बाइस बनी। पहले रोज उसने बकायमी होशो हवास अपने हाथों से बर्तन को जगह पर रखा था। मैं जो जो सवालात करता गया मेरे शक में इजाफा होता चला गया। मैंने रजनी की चूड़ियों पर नजर डाली और पूछा, जब डाकों ने तुम्हें पकड़ा तो तुम्हारी चूड़ियां भी टूटी होंगी? हाँ जी, 2-4 चूड़ियां टूट गई थी। मैंने उसे हाथ दिखाने के लिए कहा और पूछा कि उसने कितनी चूड़ियां पहन रखी थी। उसने दोनों कलाइयां मेरे सामने कर दी और बोली, मुझे गिनती याद नहीं है। उसने दोनों कलाइयों में तकरीबन 4 दर्जन चूड़ियां और कड़े पहन रखे थे, लेकिन किसी कलाई पर खराश का कोई निशान नहीं था, जिसका मतलब ये था कि हाल ही में उसकी कोई चूड़ी नहीं टूटी थी। कम अज कम मुबैना अगवा के वक्त कोई चूड़ी नहीं टूटी थी। और उसका एक सबूत ये भी था कि वक़्वा पर हमें कोई टूटी हुई चूड़ी नहीं मिली थी। मैंने पूछा, बीबी, उन आदमियों ने तुम्हें जिस कोठरी में रखा था वो बस्ती के अंदर थी या किसी वीरान जगह पर? शायद किसी वीरान जगह पर थी। क्या वो सारा वक्त तुम्हारी आंखों पर पट्टी बांधे हुए रखते थे? उसने जवाब दिया कि वो लोग खाने के वक्त और रफा हाजत के वक्त पट्टी उतार देते थे और ऐसे मौके पर खुद सामने नहीं आते थे। मैंने पूछा, वो आपस में बातें करते वक्त एक दूसरे का नाम भी लेते थे? लेते होंगे, पर मैंने कोई नाम नहीं सुना। वो खुद कहाँ सोते थे? उसी कोठरी में सोते थे। कल शाम जब उन्होंने तुम्हें छोड़ने का फैसला किया तो कोई धमकी वगैरह भी दी थी? धमकी तो कोई नहीं दी थी। बस आंखों पर पट्टी बांध कर कब्रिस्तान में छोड़ गए थे। बस इतना कहा था कि कभी जरूरत पड़े तो फिर आ जाना। फिर आ जाना? मैं उसकी बात सुनकर चौंका। इस बात का क्या मतलब है? ये बात बेख्याली में उसके मुंह से निकल गई थी। वो उस बात को निभाने की कोशिश करते हुए बोली, वो जी, उसने मुझे जाते वक्त 5 रुपए दिए थे। लफ्ज उसने भी काबिल गौर था। वो शुरू से जमा का सेगा इस्तेमाल कर रही थी। अब उसने वाहिद का सेगा इस्तेमाल किया था। इस बात से मेरे उस ख्याल को तक़वियत मिलती थी कि वो अपनी मर्जी से गई थी। गालिबन उसने किसी से याराना लगा रखा था।
اس کا عاشق قبرستان کے پاس اس کا منتظر رہتا ہوگا اور وہ دونوں گھڑی دو گھڑی باتیں کر لیتے ہوں گے، لیکن پھر اس کے عاشق نے ان مختصر ملاقاتوں سے تسلی نہ پا کر اپنی محبوبہ کو کسی خفیہ ٹھکانے پر لے گیا ہوگا اور اسے زبردستی 5 راتوں تک روک لیا ہوگا۔ بھگوان داس اور سریندر کے چہروں پر پائی جانے والی تلخی بھی شاید اسی وجہ سے تھی۔ غالباً وہ اصل حقیقت جان چکے تھے۔ یہ میری اس وقت کی قیاس آرائی تھی۔ میں نے لڑکی کو اندر بھیج دیا اور سریندر سے کہا تمہاری پتنی کا بیان تسلی بخش نہیں ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ اپنی مرضی سے ہی گئی تھی۔ اگر تمہیں اس شخص کا نام پتہ معلوم ہو چکا ہے جس کے ساتھ رجنی گئی تھی تو مجھے بتا دو۔ میں اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کروں گا، لیکن اگر تم اپنی عزت کی خاطر اس بات کو ظاہر نہیں کرنا چاہتے تو تمہاری مرضی۔ میں جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ لیکن آئندہ ذرا محتاط رہنا، میں نے کہا۔ وہ سر جھکائے میری بات سنتا رہا، منہ سے کچھ نہیں بولا۔ تقریباً 1 ہفتے بعد مستو فقیر واویلا کرتا ہوا تھانے میں وارد ہوا۔ حضور مائی باپ لٹ گیا، برباد ہو گیا، ظالم میری زندگی کی کمائی لوٹ کر لے گئے۔ وہ اپنا سر پیٹتے ہوئے فریاد کر رہا تھا۔ میں نے اسے چپ کرایا اور پوچھا کیوں شور مچا رہے ہو؟ کون تمہاری کمائی لوٹ کر لے گیا ہے؟ حضور میں نے سب کچھ پوٹلی میں باندھ کر رکھا ہوا تھا، روپیہ پیسہ سونا چاندی سب کچھ پوٹلی میں بند تھا، کوئی ظالم سب کچھ لے گیا ہے، ہائے ہائے ظالم کے مردے کو بجو کھا جائے، اس کو کفن نصیب نہ ہو، حضور میرا مال واپس دلوا دو، فقیر ساری حیاتی دعا دے گا۔ تجھے کسی پر شک ہے؟ مائی باپ کسی پر شک نہیں ہے۔ اس روز وہ بندہ آپ کے سامنے میری جھوپڑی میں گھسا تھا، آپ کے بچے جیوندے رہن، میرا مال مجھے واپس دلا دو۔ اس کی بات سن کر مجھے یاد آیا کہ سریندر نے اس کی کوٹھی سے چادر برآمد کرنے کا دعویٰ کیا تھا، لیکن وہ اپنی بیوی کی واپسی کے بعد اس کا کوئی ذکر نہیں کیا تھا۔ میں نے 2 سپاہیوں کو بلایا اور کہا اس کے ساتھ جاؤ اور موقع پر جا کر اس کی بات سنو، واپسی پر رجنی کے شوہر سریندر کو ساتھ لیتے آنا۔ مستو فقیر روتا پیٹتا سپاہیوں تھم گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد دونوں سپاہی سریندر کو ساتھ لے کر تھانے پہنچ گئے۔ وہ خاصا گھبرایا ہوا لگ رہا تھا۔ میں نے اسے اپنے سامنے بیٹھایا اور نرمی سے کہا ایک بات مجھے بعد میں یاد آئی، تم نے اپنی پتنی کی چادر مستو فقیر کی کوٹھی سے برآمد کی تھی، کیا تم نے اس سے پوچھا نہیں کہ اس کی چادر فقیر کی کوٹھی میں کیسے پہنچ گئی؟ پوچھا تھا جی، اس نے جواب دیا۔ جب ان لوگوں نے اسے اغوا کیا تو اس کی چادر سر سے اتر کر گر گئی تھی۔ مستو اسے اٹھا کر اپنی کوٹھی میں لے گیا ہوگا۔ سریندر تھوڑی دیر پہلے مستو روتا پیٹتا میرے پاس آیا تھا۔ کسی نے اس کی زندگی بھر کی پونجی چوری کر لی ہے، اس کا شک تم پر ہے۔ مہاراج میں اس کی پونجی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ اس روز کے بعد میں نے ادھر کا رخ نہیں کیا۔ تمہیں مستو پر اپنی پتنی کے اغوا کا شک کیوں تھا؟ میں نے اس سے پوچھا۔ بس جی ایسے ہی، رجنی نے بتایا تھا کہ مستو اسے گھورتا رہتا ہے، لیکن وہ تو قبرستان کے دروازے پر بیٹھتا تھا اور تمہاری پتنی کچے راستے پر سے گزرتی تھی، کبھی کبھی وہ کچے راستے پر بھی بیٹھتا تھا۔ میں نے اسے تھانے میں بیٹھایا اور کچھ دیر بعد اس کے گھر پہنچ گیا۔ اس وقت بھگوان داس کھیتوں میں کام کرنے گیا ہوا تھا اور گھر میں صرف عورتیں تھیں۔ بھگوان داس کی بیوی نے مجھے ٹالنے کی کوشش کی۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ اپنی بیٹی کو دروازے پر بلائے، میں اس سے 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ آپ شام کو آ جائیں، اس وقت اس کا شوہر بھی گھر میں ہوگا، اس کے سامنے بات کر لیں۔ اسے یہ بات معلوم نہیں تھی کہ لڑکی کا شوہر تھانے میں بیٹھا تھا، کیونکہ سپاہی اسے کھیتوں سے بلا کر لے کر گئے تھے۔ میں نے کہا وہ تھانے میں بیٹھا ہے۔ وہ گھبرا گئی۔ کیوں جی، اس نے کیا دوش کیا ہے؟ دوش کا پتہ چل جائے گا، میں نے سختی سے کہا۔ اپنی بیٹی کو دروازے پر بلاؤ۔ اس نے مجھے بیٹھک میں لے جا کر بیٹھایا اور اپنی بیٹی کو بلا لائی۔ رجنی جھجکتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور اپنی ماں کی اوٹ میں رک گئی۔ میں نے نرمی سے کہا بی بی میں وہ چادر دیکھنا چاہتا ہوں جو تم نے اغوا والے روز پہن رکھی تھی۔ اس کی ماں نے فکر مندی سے پوچھا آپ اس چادر کو کیوں دیکھنا چاہتے ہیں؟ تمہاری بیٹی کے اغوا کی تفتیش ابھی مکمل نہیں ہوئی ہے، ہمیں ان بدماشوں کی تلاش ہے جنہوں نے اس کو بے عزت کیا تھا، لیکن تم وہ چادر کیوں چھپانا چاہتی ہو؟ نہ جی، میں نے چھپانے کی بات نہیں کی، اس نے جواب دیا۔ پھر اپنی بیٹی سے بولی جانی کڑیے اندر سے وہ چادر لا کے تھانے دار صاحب کو دکھا دے۔ رجنی نے اندر سے کالے رنگ کی ایک چادر لا کر مجھے دکھائی۔ میں سمجھ گیا معاملہ کچھ پیچیدہ تھا۔ سریندر نے مستو فقیر کی کوٹری سے مبینہ طور پر جو چادر برآمد کی تھی وہ پھولدار تھی اور برآمد شدہ مال مسروقہ کے
طور پر ہنوز تھانے میں موجود تھی اور رجنی ایک اور کالے رنگ کی چادر دکھا رہی تھی۔ میں نے چادر کا معائنہ کرتے ہوئے پوچھا، کیا تمہیں یقین ہے کہ اغوا کے دوران تم نے یہی چادر پہن رکھی تھی؟ ہاں جی، پورا یقین ہے۔ میں نے کہا، ادھر قبرستان کے دروازے پر ایک فقیر بیٹھا رہتا ہے، کیا تم نے کبھی اس فقیر کو دیکھا ہے؟ دیکھا تو ہے جی، آتے جاتے کبھی کبھی اس پر نظر پڑ جاتی ہے۔ فقیر کے ذکر پر اس کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ کیا تم نے کبھی اس کو خیرات دی ہے؟ کبھی نہیں، میں اس کی جھوپڑی کی طرف کبھی نہیں گئی۔ میرے سوالات سے وہ پریشان ہو رہی تھی۔ فقیر نے کبھی تمہیں پریشان تو نہیں کیا؟ نہیں جی، کبھی نہیں۔ تم نے اپنے پتی سے کبھی فقیر کی شکایت تو نہیں کی؟ نہیں جی۔ میں نے اس کی سیاہ چادر لپیٹ کر بغل میں دبائی اور جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ آپ میری چادر لے جا رہے ہیں؟ اس نے گھبرا کر پوچھا۔ فکر نہ کرو، تمہاری چادر تمہیں واپس مل جائے گی۔ ایک چادر پہلے بھی ہمارے پاس رکھی ہوئی ہے۔ میری چادر؟ اس نے پوچھا۔ یہ بات تو تمہارے پتی کو ہی معلوم ہوگی۔ اس کی ماں اپنے داماد کے بارے میں سوالات کرنے لگی، لیکن میں نے اس کے کسی سوال کا جواب نہیں دیا اور کمرے سے نکل گیا۔ تھانے پہنچ کر میں نے چند ضروری کام نمٹائے اور پھر سریندر کو اپنے پاس بلا لیا۔ اس کی بیوی کی سیاہ چادر میں نے میز کے سامنے رکھ دی تھی۔ اس نے گھور کر چادر کو دیکھا مگر منہ سے کچھ نہیں بولا۔ میں اپنی کرسی سے اٹھ کر اس کے قریب جا ٹھہرا اور کہا، فقیر کی کوٹری سے ایک اور چادر برآمد ہوئی ہے۔ اچھا جی؟ یہ سامنے رکھی ہے۔ میں نے چادر کو رولر سے اٹھایا اور اس کے سامنے کیا۔ پتہ نہیں کس کی ہے۔ وہ آنکھیں جھپکا کر رہ گیا۔ میں نے پوچھا، تم نے تو ایسی چادر نہیں دیکھی کبھی؟ کسی عورت کی لگتی ہے۔ اس کی گھبراہٹ بتا رہی تھی کہ اس نے چادر پہچان لی تھی۔ میں نے کہا، معلوم ہوتا ہے کہ مستو فقیر کو عورتوں کی چادر اکٹھی کرنے کا بہت شوق ہے۔ مہاراج، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں نے چادر میز پر ڈال دی اور رولر سے اس کی تھوڑی اونچی کی۔ تم بہت کچھ کہہ سکتے ہو سریندر، بہت کچھ کہہ سکتے ہو۔ یہ چادر بھی تمہاری ہی پتنی کی ہے۔ اچھا جی؟ وہ نظریں چراتا ہوا بولا۔ میں نے تو آپ سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ وہ فقیر ٹھیک آدمی نہیں ہے۔ یہ چادر میں تمہاری پتنی کے پاس سے لایا ہوں، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ اس کا بیان ہے کہ اغوا کے وقت اس نے یہ چادر اوڑھ رکھی تھی اور اسی چادر میں وہ گھر واپس آئی ہے۔ اس کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ پھر وہ دوسری چادر کسی اور کی ہوگی۔ میں نے غلطی سے اسے اپنی پتنی کی سمجھ لیا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے تو تم یہ کہہ رہے تھے کہ تم نے چادر کے بارے میں رجنی سے پوچھا تھا۔ میں نے اس کے کندھے پر رولر سے ہلکی سی چوٹ لگائی اور اس نے تمہیں بتایا تھا کہ ہلے گلے کے دوران اس کی چادر سر سے اتر کر زمین پر گر پڑی تھی۔ بھول ہو گئی مہاراج، क्षमा کر دے۔ میں نے رولر سے اس کے کاندھے پر ایک اور چوٹ لگائی۔ یہ بھول نہیں، بدماشی ہے۔ فقیر کا مال کہاں ہے؟ بھگوان کی سوگند، میں مال کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ فقیر جھوٹ بولتا ہے۔ میں نے اسے رات بھر تھانے میں رکھا اور پوچھ گچھ کرتا رہا، تاہم زیادہ سختی نہیں کی۔ وہ سارا وقت یہی کہتا رہا کہ اس نے فقیر کے مال کو ہاتھ نہیں لگایا۔ اگلے روز میں نے مستو فقیر کو تھانے بلا کر دوبارہ رقم کے بارے میں پوچھا، کیونکہ اس کی بات قابل یقین نہیں تھی کہ اس نے اپنی زندگی بھر کی پونجی پوٹلی میں باندھ کر کوٹری میں یوں ہی چھوڑ دی تھی۔ فقیروں کا اپنی رقم چھپانے کا خاص طریقہ ہوتا ہے۔ کوئی زمین میں مٹکا دبا کر اس رقم کو محفوظ کر دیتا ہے، کوئی نوٹوں کو اپنی گدری میں سی لیتا ہے اور کوئی سونا چاندی خرید کر اس کا زیور بنوا لیتا ہے، لیکن پوٹلی میں باندھ کر کوئی کوٹری میں نہیں رکھتا۔ مستو فقیر اس بات کا کوئی تسلی بخش جواب نہ دے سکا، بلکہ میں نے محسوس کیا کہ وہ سوالات سے گھبرا گیا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ شاید اس نے سریندر کے الزام کی وجہ سے اس پر جوابی الزام لگایا تھا، لہٰذا میں نے سریندر کو رہا کر دیا۔ 7 روز کے بعد سریندر گھبرایا ہوا تھانے آیا اور بتایا کہ اس کی بیوی ایک بار پھر اغوا ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ایک 15 سالہ لڑکا بھی تھا جسے وہ عینی گواہ کے طور پر ساتھ لایا تھا۔ میں نے اس کی بات سن کر کہا، اور تم ایک بار پھر یہ کہو گے کہ تمہاری پتنی کو مستو فقیر نے اغوا کر لیا ہے اور تم نے اس کی کوٹری سے رجنی کا کوئی دوپٹہ وغیرہ بھی برآمد کر لیا ہے۔ مہاراج، رجنی کو مستو نے ہی اغوا کیا ہے، اس نے کہا۔ میں ایک بالغ کو گواہ کے طور پر ساتھ لایا ہوں، میں نے خود اپنی آنکھوں سے سارا واقعہ دیکھا ہے۔ میں نے قدر رعبدار آواز میں لڑکے سے پوچھا، کیوں اوئے، کیا دیکھا ہے تم نے؟ آپ تو جی میرے اوپر ہی ناراض ہو رہے ہیں، لڑکے نے کہا۔ میں تو اس بھائی کے کہنے پر ادھر آیا ہوں۔ ڈرتا کیوں ہے مورخ؟
सुरेंदर ने कहा। थानेदार साहब सबसे इसी तरह बात करते हैं। तूने जो देखा है वो सच सच बता दे। लड़के ने कहा, मैं जी उधर बकरियां चरा रहा था। बकरियां इधर उधर चल रही थी और मैं दरख्त की छांव में बैठा था। ये डंडा मेरे हाथ में था। फिर मैंने एक जनानी को खेतों की तरफ से आते देखा। जब वो कब्रिस्तान के करीब पहुंची तो एक मंगता झाड़ियों के अंदर से निकला और जनानी को दबोच कर कब्रिस्तान में ले गया। मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ा। मैं यही समझा कि दोनों आपस में कोई मजाक कर रहे थे। थोड़ी देर पहले मैंने इस भाई को उधर दौड़ लगाते हुए देखा। मैं समझा इनकी कोई मच वगैरह गुआच गई है। फिर उसने मुझसे जनानी के बारे में पूछा तो मैंने सारी बात बता दी। बस जी, इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं पता है। लड़के का बयान झूठा नहीं लगता था। मैंने उससे पूछा, तुमने मंगते की शक्ल भी देखी थी? नहीं जी, उसने नफ़ी में सर हिलाया। वो झटपट जनानी को लेकर कब्रिस्तान में चला गया था। तुम्हें ये कैसे पता चला कि वो मंगता था? उसने मंगतों वाली गुदड़ी पहनी हुई थी। तुमने जनानी की शक्ल भी देखी थी या नहीं? नहीं जी। उसने कपड़े कैसे पहने थे? जनानियों जैसे, सर पर काला दुपट्टा था। जब मंगते ने जनानी को दबोचा था तो उसने चीखें भी मारी थी? मैंने चीखों की आवाज़ नहीं सुनी। सुरेंदर ने कहा, इस लड़के की गवाही से ये साबित नहीं होता कि तुम्हारी पत्नी को मस्तू ने अगवा किया है। महाराज, मस्तू अपनी कोठरी में मौजूद नहीं है। सुरेंदर ने कहा, मैंने उसे बहुत तलाश किया मगर वो कहीं नजर नहीं आया। वो मेरी पत्नी को कहीं दूर ले गया है। अगर आपने जल्दी कोई उपाय नहीं किया तो वो रजनी को कत्ल कर देगा। मैं तांगा लेकर आया हूँ। मुझे मस्तू का एक और ठिकाना भी मालूम है। भगवान के लिए मेरे साथ चले। मैंने कहा, तुमने पहले तो मस्तू के किसी दूसरे ठिकाने का जिक्र नहीं किया था। इस बात का वो कोई तसल्ली बख्श जवाब ना दे सका। इस सारे मामले में कोई पेच जरूर था। मस्तू फकीर उस पर चोरी का इल्जाम लगा चुका था और उसने मस्तू पर दूसरी दफा अगवा का इल्जाम लगाया था। सुरेंदर, इस वक्त मैं एक अहम केस में उलझा हुआ हूँ। मैंने कहा, तुम कल सुबह तांगा लेकर आ जाना, मैं खुद तुम्हारे साथ चलूंगा। महाराज, सुबह तक तो बड़ा गजब हो जाएगा। तुमने पहले भी सत्तू पर अगवा का इल्जाम लगाया था मगर वो झूठा साबित हुआ। तुम्हारी पत्नी ने अपने बयान में कहा था कि डाकुओं ने उसे 5 रुपए दिए थे और कहा था कि जरूरत पड़ने पर वो दोबारा उनके पास चली आए। पता नहीं जी, मैं बहुत परेशान हूँ जी। मैंने कहा, याद है मैंने तुम्हें मोहतात रहने का मशवरा दिया था। 2-4 दिन इंतजार कर लो, तुम्हारी पत्नी खुद ही वापस आ जाएगी। 5-10 रुपए भी साथ लेकर ही आएगी और मुझे ये भी यकीन है कि उसका बयान तुम्हारे बयान से बहुत मुख्तलिफ होगा। वो कुछ नहीं बोला। मैंने पूछा, तुम्हारा ससुर क्यों साथ नहीं आया? उसने तामुल करते हुए जवाब दिया, उसको फुर्सत नहीं थी। तुम्हारा चेहरा बता रहा है कि तुम झूठ बोल रहे हो। मैंने उससे कहा, तुम्हारा उसके साथ में झगड़ा हो गया है। और वो कुछ देर तक चुप रहा, फिर बोला कि उसका ख्याल है कि रजनी मेरी वजह से कहीं चली गई है। मैंने उससे पूछा कि उसके जहन में ऐसी बात क्यों आई? क्या तुम्हारा और रजनी का कोई झगड़ा वगैरह होता रहता है? जब से उसने कुछ कहने का इरादा किया मगर फौरन ही बात बदलते हुए बोला, रजनी को मुझसे ज़्यादा अपने बाप के कर्जे की फिक्र लगी रहती है। बस इसी बात पर झगड़ा होता रहता है। तुम्हारा ससुर ठीक ही कहता है। रजनी रोज़ रोज़ के झगड़ों से तंग आकर कहीं चली गई होगी। इसलिए हमारा वक्त बर्बाद न करो और खुद ही उसे तलाश करो। वो बड़ी मायूसी के साथ उठकर रुखसत हो गया। अगली सुबह एक किसान ने इत्तला दी कि उसके खेतों के करीब किसी शख्स की लाश पड़ी है। मैं चंद आदमी हमराह लेकर फौरन मौके पर पहुंच गया। वो भगवान दास की लाश थी जो एक बरसाती नाली के अंदर पड़ी थी। लाश का मुआयना करने पर अंदाज़ा हुआ कि उसे किसी और जगह पर कत्ल किया गया था और बाद में लाश नाले में फेंक दी गई थी। उसके जिस्म पर गोली या तेजधार आले का कोई जख्म नहीं था। कुंद आले की चोटें जा बजा मौजूद थी। सरसरी नज़र से ये अंदाज़ा होता था कि लाश एक रोज़ पुरानी थी। इसका मतलब ये था कि गुज़िश्ता रोज़ जब सुरेंदर थाने आया था उस वक्त भगवान दास जिंदा नहीं था। मैंने एक एएसआई को ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के लिए मौके पर छोड़ा और सुरेंदर की गिरफ्तारी के लिए रवाना हो गया, क्योंकि हालात की रोशनी में वही अपने ससुर का कातिल मालूम होता था। भगवान दास के घर में उसकी बीवी कलावती और बच्चों के सिवा कोई नहीं था। मेरे इस्तफसार पर उसने बताया कि सुरेंदर खेतों में गया हुआ है। उसकी बातों से अंदाज़ा होता था कि उसे अपने शौहर की मौत का इल्म नहीं है। मैंने पूछा, तुम्हारे पति कहाँ हैं? वो भी घर पर नहीं है। ये तो मुझे भी पता है कि वो घर पर नहीं है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि वो कहाँ है और कब से गायब है। वो कल शाम को घर से निकला था। उसने तजब्जुब करते हुए कहा, अभी तक वापस नहीं आया। शहर चला गया होगा।
وہ رات بھر گھر واپس نہیں آیا اور تم لوگوں نے کوئی پرواہ نہیں کی؟ اس نے گھبرا کر پوچھا، خیر تو ہے نا؟ خیر نہیں ہے، میں نے جواب دیا۔ پھر پوچھا، تمہارا پتی کہاں جانے کے لیے گھر سے نکلا تھا اور اس کے ساتھ کون تھا؟ میرے پتی نے چودھری نور الہی سے کچھ قرضہ لیا ہوا تھا، وہ اس کا قرضہ ادا کرنے کے لیے گھر سے نکلا تھا اور اکیلا ہی نکلا تھا۔ اس وقت سریندر کہاں تھا؟ وہ تھوڑی دیر پہلے گھر سے نکل کر چلا گیا تھا۔ کیا دونوں میں کسی بات پر جھگڑا ہوا تھا؟ اس نے قدرے تأمل کرتے ہوئے کہا، ہاں جی، ہوا تو تھا۔ کس بات پر جھگڑا ہوا تھا؟ کوئی پیسوں کا معاملہ تھا، اس نے جواب دیا۔ پھر تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ انہوں نے رجنی کی شادی پر چودھری نور الہی سے قرضہ لیا تھا اور چودھری رقم کی واپسی کا تقاضا کر رہا تھا۔ رجنی کے باپ کو کہیں سے کچھ رقم ہاتھ لگی تھی، وہ چاہتا تھا کہ پہلے چودھری کا قرض اتار دے، لیکن سریندر نہیں مانتا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ کٹائی اور اگرائی کے بعد قرضہ ادا کر دیا جائے گا۔ اس بات پر دونوں میں کئی روز سے جھگڑا چل رہا تھا۔ کل بھی اس بات پر جھگڑا ہوا تھا اور سریندر غصے میں گھر سے نکل گیا تھا۔ چند منٹ کے بعد بھگوان داس بھی یہ کہہ کر گھر سے چلا گیا تھا کہ وہ چودھری نور الہی کا قرضہ ادا کرنے جا رہا ہے۔ مجھے خیال آیا کہ کٹائی اور اگرائی سے پہلے ایک چھوٹے زمیندار کے پاس قرضہ ادا کرنے کے لیے رقم کہاں سے آئی؟ یہی بات میں نے کلاوتی سے پوچھی۔ رجنی کے باپ نے کچھ زیور بیچا تھا، اس نے جواب دیا۔ کس کا زیور؟ میں نے پوچھا۔ تمہارا یا تمہاری بیٹی کا؟ ہمارے پاس تو جی صرف چاندی کا زیور ہے۔ اچھا، تمہارے پتی کے پاس سونے کا زیور کہاں سے آیا؟ مجھے اس کی جانکاری نہیں ہے۔ میں بھگوان داس کے قتل کا انکشاف کرنے سے پہلے اپنے سوالات مکمل کر لینا چاہتا تھا۔ میں نے پوچھا، تمہاری بیٹی کا کیا معاملہ ہے؟ کل سریندر اس کے اغوا کی رپورٹ لکھانے آیا تھا۔ پتہ نہیں جی، اس گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ میرا تو یہ خیال ہے کہ رجنی روز روز کی کل سے تنگ آ کر کہیں چلی گئی ہے۔ میں نے رخصت ہونے کا ارادہ کرتے ہوئے کہا کہ تمہارے پتی کے بارے میں کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ کیا آپ نے اس کو پکڑ کر بند کر دیا ہے؟ نہیں، میں نے جواب دیا۔ اس کو کسی نے قتل کر دیا ہے اور میرا خیال ہے کہ یہ حرکت تمہاری جوائی کی ہے۔ بات ختم کرتے ہی میں باہر نکل گیا، تاہم اس کی چیخوں کی آوازیں مجھے دور تک سنائی دیتی رہی۔ سریندر ہمیں قبرستان کے قریب ہی مل گیا۔ اس کے ساتھ دو آدمی اور بھی تھے۔ تینوں نہایت افراتفری کے عالم میں ایک طرف چلے جا رہے تھے۔ ہمیں دیکھ کر تینوں رک گئے۔ سریندر نے پوچھا، مہاراج، میرا چاچا قتل ہو گیا ہے؟ ہم اسی سلسلے میں تمہارے پاس آئے ہیں، میں نے کہا، ہمارے ساتھ چلو۔ حوالدار اس کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں پہنانے لگا تو وہ اچھل پڑا۔ یہ کیا ہے؟ مجھے ہتھکڑی کیوں لگا رہے ہیں؟ کسی نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا۔ ہم نے اسے ہتھکڑی لگا کر تھانے لے آئے۔ وہ راستے بھر شور مچاتا رہا اور اپنی بے گناہی کی قسمیں کھاتا رہا۔ سریندر، میرے سوالوں کے سچ سچ جواب دینا، میں نے اسے الگ کمرے میں لے جا کر کہا۔ اگر جھوٹ بولو گے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تم نے اپنے سسر کو کیوں قتل کیا؟ بھگوان کی سوگند، میں نے اپنے چاچا کو قتل نہیں کیا، اس نے کہا۔ مجھے تو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی پتا چلا ہے کہ کسی نے میرے چاچا کو قتل کر دیا ہے۔ وہ عاجزی سے گڑ گڑا رہا تھا۔ کل شام تمہارا اپنے سسر کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا۔ جی، معمولی سا جھگڑا تھا۔ تمہاری ساس نے بتایا ہے کہ یہ جھگڑا کئی روز سے ہو رہا تھا اور یہ جھگڑا کسی زیور کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ زیور کا ذکر سنتے ہی اس کا رنگ سفید پڑ گیا، پھر گھبرا کر بولا، چاچی کو فضول باتیں کرنے کی عادت ہے۔ میں نے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ وہ زیور کہاں سے آیا تھا؟ زیور تو کوئی نہیں ہے مہاراج، ہم تو چودھری کے قرضے کی وجہ سے جھگڑتے تھے، ہمارے بیچ اسی وجہ سے جھگڑا ہوتا تھا۔ زیور کوئی نہیں ہے؟ میں نے اسے جھٹکا دیا۔ مہاراج، میں غریب آدمی ہوں، میں نے پوری زندگی میں کبھی سونے کا زیور نہیں دیکھا، میں زیور کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ میں نے ایک ASI کو بلا کر کہا، بستی کے مہاجنوں اور سناروں کے پاس جاؤ اور ان سے پتہ کرو کہ گزشتہ 15-20 روز کے دوران کسی نے ان کے پاس کوئی زیور تو فروخت نہیں کیا، خاص طور پر بھگوان داس اور سریندر کے بارے میں پتہ کرنا۔ سریندر، جو میری بات سن کر پریشان ہو گیا تھا، کہنے لگا، مہاراج، زیور کے بارے میں تو چاچا ہی جانتے ہیں۔ میں نے 2 آدمی ساتھ لیے اور اس کے گھر جا پہنچا۔ گھر کی تلاشی لینے پر ایک پرانے سے ٹرنک سے طلائی زیورات کی ایک پوٹلی برآمد ہوئی۔ پوچھ گچھ پر معلوم ہوا کہ وہ ٹرنک سریندر کا ہی تھا۔ زیورات میں کانوں کی بالیاں، ہاتھوں کے کڑے، نیکلیس اور انگوٹھیاں شامل تھیں۔ ان کا مجموعی وزن 50 تولے کے لگ بھگ تھا۔ انگوٹھیاں اور کڑے مختلف سائز کے تھے، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ کسی ایک عورت کا زیور نہیں تھا۔
सुरेंद्र की सास ने उस जेवर के बारे में लाइल्मी का इजहार किया। वो जेवर ना उसका था और ना उसकी बेटी का था, जिसका एक ही मतलब था, यानी ये कि वो चोरी का जेवर था। मैं सुरेंद्र को दोबारा थाने ले गया और कदरे सख्ती से पूछगछ शुरू की। मालूम ये होता था कि भगवान दास के कत्ल का असल मुहर्रिक वो जेवर ही था। इसी तरह रजनी की गुमशुदगी का भी इस जेवर से कोई ना कोई ताल्लुक जरूर था। ताहम अभी मुझे कोई यकीनी इशारा इस बात का नहीं मिला था कि कत्ल का जिम्मेदार सुरेंद्र ही है, इसलिए मैंने सख्ती को डराने धमकाने तक ही महदूद रखा। वो चूंकि आदि मुजरिम नहीं था, इसलिए मुझे यकीन था कि वो जल्द सच बोलने पर मजबूर हो जाएगा। एक रात हवालात में गुजारने के बाद जब वो मेरे सामने आया तो खासा कमज़ोर हो चुका था। इस इस्ना में मुझे ये रिपोर्ट भी मिल चुकी थी कि भगवान दास ने किस सुनार के पास जेवर फरोख्त किया था। मैंने सुरेंद्र से कहा, बरखुरदार, मैं तुम्हें सोचने का बहुत मौका दे चुका हूँ। अब भी अगर तुमने सच ना बोला तो मैं तुम्हारे साथ चोरों और कातिलों वाला सलूक करूँगा। उसने हाथ जोड़ते हुए कहा, महाराज, मैं आपको सब कुछ सच सच बता चुका हूँ, इससे ज़्यादा मैं और कुछ नहीं जानता। जब तुम सच बोलना शुरू करोगे तो मुझे खुद पता चल जाएगा कि तुम सच बोल रहे हो। सबसे पहले तो जेवर के बारे में बताओ, मैंने उसे देखते हुए कहा। वो एक बार फिर चूं चिरा करने लगा। मैंने एक हवलदार को बुलाकर कहा, इसे नंगा करके उल्टा लटका दो और उसकी नाक में मिर्चों की धुनी दो। हवलदार ने उसकी गर्दन पर हाथ डाला और उसको ले जाने लगा तो उसने वावेला मचा दिया। जरा थम जाओ, जरा थम जाओ, मैं सब कुछ बताता हूँ, 1 मिनट रुक जाओ। हवलदार रुक गया और उसकी गर्दन छोड़ दी। तब उसने एक हैरत अंगेज कहानी सुनाई। उसने बताया कि भगवान दास ने रजनी की शादी पर चौधरी नूर इलाही से सूद पर कर्जा लिया था, जो अदा करना मुश्किल होता जा रहा था, क्योंकि भारी सूद की वजह से असल रकम बढ़ती जा रही थी और चौधरी की धमकियां भी बढ़ती जा रही थी। चौधरी ने उससे कह दिया था कि अगर कर्ज अदा ना हुआ तो वो उसकी ज़मीन पर कब्जा कर लेगा। बकौल सुरेंद्र के उसके ससुर ने ये सुन रखा था कि मस्तू फकीर के पास बड़ी भारी रकम थी, जो उसने किसी खुफिया जगह पर छुपा रखी थी। भगवान दास बड़े अरसे से मस्तू की ताक में था, मगर वो अपनी पूरी कोशिश के बावजूद मस्तू के खजाने तक न पहुंच सका। आखिरकार उसने अपनी बेटी को अपना राजदार बनाया और उसे सिखा पढ़ाकर मस्तू के पास भेज दिया। इस मंसूबे के मुताबिक रजनी मस्तू के पास गई और कहा कि उसे पनाह चाहिए, क्योंकि उसके शौहर ने उसे घर से निकाल दिया है। इससे आगे सुरेंद्र ने जो कहानी मुझे सुनाई वो बकैल उसके रजनी की बयान करदा थी। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि मस्तू फकीर एक हट्टा कट्टा सेहतमंद शख्स था। उसने जब देखा कि एक जवान लड़की उसके पास पनाह लेना चाहती है तो वो जी में खुश हुआ। उसने रजनी से कहा, छोरी, फकीर के पास पनाह लेगी तो फकीर बनकर ही रहना पड़ेगा। रजनी ने कहा, बाबा, मैं तेरी दासी बनकर रहूंगी, तू मुझे जल्दी से कहीं छुपा ले। मेरा पति आ गया तो वो मेरी हत्या कर देगा। फकीर ने पूछा, अच्छी तरह सोच ले, ऐसा ना हो कि कल को तुझे अपना घर बार याद आने लगे। मैं सोच कर ही तेरे पास आई हूँ, रजनी ने मस्तू की तरफ देखते हुए कहा। कब्रिस्तान से तकरीबन 1.5 मील के फासले पर एक मतरू का डेरा था। वहाँ एक गैर मुस्तमल कुआं भी था। फकीर ने रजनी को उस डेरे का रास्ता समझाने के बाद कहा, तू उस डेरे पर चली जा और मेरा इंतजार कर। अगर मुझे देर हो जाए तो घबराना नहीं। फिर उसने रजनी को एक पुराना खेस और एक मोतियों की माला और कुछ खाना दिया। ये माला गले में डाल ले, ये बरकत वाली माला है। जब तक ये तेरे गले में रहेगी तो हर तरह की आफत से महफूज रहेगी। अगर मुझे देर हो जाए तो ये खेस बिछाकर सो जाना और भूख लगे तो ये खाना खा लेना। सुरेंद्र ने मुझे बताया कि रजनी ने फकीर की हिदायत पर अमल किया और उसके बताए हुए मतरूक डेरे पर चली गई। फकीर आधी रात को डेरे पर पहुंचा और रजनी के साथ ज्यादती की। उसके बाद उसे वहां बनी हुई एक पक्की कोठरी में बंद कर दिया। अगली सुबह रजनी ने अपनी चांदी की झांझर फकीर को दी और कहा, यह झांझर कहीं छुपा कर रख दे, यही मेरी कुल पूंजी है। फकीर ने उस रोज तो वो झांझर कोठरी में ही रहने दी। अगले रोज वो डेरे पर नहीं पहुंचा, क्योंकि हमने उसे हवालात में बंद कर दिया था। उसने अगले रोज वो शाम को डेरे पर पहुंचा और झांझर लेकर एक तरफ निकल गया। रजनी इस मौके की ताक में थी। वो छुपती छुपाती उसके पीछे होली। कुछ फासले पर एक खुश्क खाई सी बनी दिखाई दी। फकीर उस घाटी में उतर गया और एक खास जगह पर जा बैठा। रजनी ने दूर से उस जगह को देखा, उसका नक्शा अपने जहन में महफूज कर लिया और उल्टे पांव वापस कोठरी में चली आई।
फकीर ने जब देखा कि लड़की ने उसकी ज्यादती पर न तो शोर मचाया था और न ही भागने की कोशिश की थी, तो वो कदरे बेपरवाह हो गया। उसने सोचा कि लड़की अब उसे छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। लेकिन चौथे रोज रजनी चुपके से वापस चली गई। उसके अगले रोज भगवान दास बेटी के हमरा फकीर के खुफिया ठिकाने पर गया और खाई में छुपाई हुई जेवरात की पोटली निकाल लाया। ये सुरेंद्र का एक तरफा बयान था। उसकी सेहत हुनूस तस्दीक तलब थी। जैसा कि आपने नोट किया होगा कि सुरेंद्र ने खुद को इस मामले से बिल्कुल अलग थलग रखा। भगवान दास मर चुका था और रजनी गायब थी, लिहाजा उसके बयान की तस्दीक का बज़ाहिर कोई जरिया नहीं था। उसके बावजूद चंद बातें ऐसी थी जो इस बात की तरफ इशारा कर रही थी कि वो इस मंसूबे में शरीक था। अव्वल कलावती के बयान के मुताबिक सुरेंद्र और भगवान दास में कर्जे की अदायगी के बारे में इख्तिलाफ था। भगवान दास फौरन कर्जा अदा करना चाहता था और सुरेंद्र अदायगी को कटाई तक मौखर करना चाहता था। क्यों? अगर सुरेंद्र लूट के मंसूबे में शामिल नहीं था तो उसे कर्जे की अदायगी के बारे में एतराज करने की क्या ज़रूरत थी? दुवम, सुरेंद्र मंसूबे की सारी तफसीलात जानता था। अगर बाप बेटी ने सुरेंद्र की मर्जी और इल्म के बगैर फकीर को लूटने का मंसूबा बनाया था तो बाद में उसे अपने मंसूबे में शामिल क्यों किया? सुवम, लूट के माल का कुछ हिस्सा सुरेंद्र के ट्रंक से बरामद हुआ था। अगर सुरेंद्र मंसूबे में शामिल नहीं था तो उसे लूट के माल में से हिस्सा क्यों दिया गया? भगवान दास ने सारा का सारा जेवर क्यों न फरोख्त कर दिया? मैंने सुरेंद्र से मजीद पूछगछ को मौखर कर दिया और पहले मस्तू फकीर को गिरफ्तार करने का मंसूबा बनाया। मस्तू फकीर हस्बे मामूल कब्रिस्तान के दरवाजे पर बैठा था। हमें देखते ही उसने अपने मखसूस अंदाज में आवाज़ लगाई। दोहराए दस दे रहन, भाग ले रहन, बच्चे जीवन दे रहन, सखी दे उच्चे चौबारे, दे मौला दे नाम ते, कोई आना दो आने, कोई चवन्नी हक अल्लाह। उसके चेहरे पर कोई फक्र व फाका नहीं था। खड़े हो जाओ। मैंने उसे गिरेबान से पकड़कर सीधा खड़ा कर दिया। हथकड़ी लगाओ इस बदमाश को। हवलदार ने जल्दी से उसके हाथों में हथकड़ी लगा दी। उसने मज़ाहमत करने की कोशिश की तो सिपाही ने उसकी थोड़ी सी तवाज़ा भी कर दी। वो गिड़गिड़ाने लगा, दारोगा जी, अल्लाह का फ़कीर हूँ, मासूम हूँ, बेगुनाह हूँ, मुझ गरीब को छोड़ दो, सारी हयाती दुआएं दूंगा। जिस सिपाही ने सुरेंद्र की जंजीर पकड़ रखी थी वो भी आगे आ गया। उसे हमने एहतियातन पीछे रोक दिया था क्योंकि सुरेंद्र को गिरफ्तार देखकर मस्तू भागने की कोशिश कर सकता था। मैंने सुरेंद्र की तरफ इशारा करते हुए फकीर से कहा, उसने हमें सब कुछ बता दिया है। उसके घर से हमने तेरे लूटे हुए जेवरात की पोटली भी बरामद कर ली है। अब तू हमें ये बता कि इसकी बीवी कहाँ है। मैंने उसके जेवरात की पोटली भी दिखाई। उसके चेहरे पर थोड़ी सी घबराहट आने लगी थी, लेकिन ये घबराहट ज़्यादा देर तक नहीं रही। उसने अपना चेहरा सख्त कर लिया और मुंह ही मुंह में बड़बड़ाने लगा, जैसे कोई अमल कर रहा हो। लड़की कहाँ है? मैंने उससे दुर्लभ से ज़रब लगाते हुए पूछा। मौला ही मौला, मौला ही मौला। वो गोया मस्ती में झूमने लगा। मौला ही मौला, बाकी सब रौला ही रौला, रोला ही रोला, मौला ही मौला। हवलदार ने कहा, मलिक साहब, ये बड़ा सख्त आदमी है, इस पर अच्छी खासी मेहनत करना पड़ेगी। मेरा भी यही अंदाज़ा है। मैंने उसे उसके दूसरे डेरे के बारे में पूछा तो वो बोला, फकीर का एक ही डेरा है, दूसरा कोई डेरा नहीं है, मौला ही मौला। सुरेंद्र ने एक तरफ इशारा करते हुए कहा, मेरी पत्नी ने उसका डेरा उस तरफ बताया था। हम उसकी रहनुमाई में मस्कुरा मतरूक डेरे पर पहुंच गए। हम कुल 7 आदमी थे, मेरे अलावा हवलदार, 3 सिपाही और 2 मुलजिम। वो डेरा खुश्क टीलों के दरमियान बना हुआ था और दूर से नज़र नहीं आता था। वहाँ की ज़मीन सख्त और पथरीली थी। आसपास बकसरत बबूल की झाड़ियाँ और कीकर के दरख्त उगे हुए थे। एक तरफ पुख्ता कुआं था जिसमें रहट भी लगा हुआ था। चोबचे में मौजूद पानी से अंदाज़ा होता था कि कुएं को वक्तन फ़ौक्तन इस्तेमाल भी किया जाता था। कुएं से चंद कदम के फासले पर 3 या 4 कमरे बने हुए थे, जिनमें से एक कमरा पक्का था। उसके दरवाजे पर ताला पड़ा हुआ था। मैंने मस्तू से कहा, ताले की चाबी देते हो या उसे तोड़ दे? हुजूर, किसी का दरवाज़ा तोड़ना अच्छी बात नहीं है। मैंने हवलदार से कहा, ताला तोड़ दो। हवलदार ने ताला तोड़ने के इरादे से दरवाजे के करीब पड़ा हुआ एक पत्थर उठाया तो वो चौंक कर बोला, लो जी, चाबी तो मिल गई। ये इसी ताले की चाबी मालूम होती है। वो पुरानी तरस का पेचदार कील वाला ताला था। हवलदार ने बिस्मिल्लाह पढ़कर चाबी ताले में लगाई और ताला मुकम्मल खुल गया।
अंदर एक मटका, मिट्टी का लोटा, एल्यूमीनियम का बड़ा सा प्याला, एक मैली सी दरी और चंद गुदड़ियां पड़ी हुई थी। फर्श कच्चा था, अंदर से नागवार सी बू उठ रही थी। मैंने मस्तू से पूछा, ये तेरा ठिकाना है? वो फकीरी फलसफा बोलने लगा। हुजूर, फकीर का कोई ठिकाना नहीं होता। जहाँ पे देखा तवा परात, वहीं गुजारी सारी रात। मैंने ख्याल किया कि शायद इसने कमरे के किसी कोने खदरे में कोई माल पैसा छुपा रखा हो, लिहाजा उसे डराने के लिए मैंने सिपाही से कहा, इस कमरे की दीवारें तोड़ दो, फर्श की खुदाई कर डालो और जो माल हाथ आए उसे निकाल कर थाने ले चलो। ये सुनते ही मस्तू घबराया। हुजूर, ये गजब नहीं करना। फकीर कभी कभी इधर रात गुजारने आ जाता है। तो गोया तुम मानते हो कि तुम्हारा दूसरा ठिकाना है? मैंने कहा और गुदड़ियों को हटाकर देखा। नीचे से एक देसी जनाना जूती निकल आई। सुरेंद्र जूती देखते ही बोल पड़ा, महाराज, ये मेरी पत्नी की जूती है। मैंने मस्तू का गिरेबान पकड़कर झटका दिया। अब बोल, लड़की कहाँ है? वो दोबारा हुज्जत करने लगा। मैंने सिपाहियों को दोबारा फर्श खोदने के लिए कहा, क्योंकि उसके पहले रद्द अमल से मैंने अंदाज़ा लगाया था कि इस कमरे के अंदर अपनी पूंजी दबा रखी है उसने। ये सुनते ही वो मैली सी चादर के ऊपर जा बैठा और हथकड़ी वाले हाथ जोड़ते हुए बोला कि रजनी खुद उसके पास आई थी और जाते वक्त अपनी जूती वहीं छोड़ गई थी। मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो पहली दफ़ा वाले वाक़े की तरफ इशारा कर रहा था। मैंने उसे तफसील से सारी बात बताने के लिए कहा। उसने तफसील बताते हुए कहा कि एक रोज़ दोपहर के वक्त वो कब्रिस्तान के दरवाजे पर एक पेड़ के नीचे लेटा ऊँग रहा था कि अचानक किसी ने उसे झिंझोड़ कर जगा दिया। उसने हड़बड़ाकर आंखें खोल दी और देखा कि एक खुशशक्ल मुटियार उसके करीब ज़मीन पर बैठी थी। वो फौरन मोहतात हो गया, क्योंकि उसके पीर ने उसे औरत के छल बल से बचने की नसीहत की थी। छोरी, परे होकर बैठ, उसने लड़की को डांटा। क्या लेने आई है फकीर के पास? साईं बाबा, मुझे बचा ले, लड़की ने कहा। मुझसे पाप हो गया है। मेरा पति मेरी हत्या करने के विचार में है। जा जा अपना काम कर, मस्तू ने कहा। पाप किया है तो सजा भी भुगत। मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकता। मस्तू ने हमें बताया कि लड़की ने अपनी चांदी की झांझर उतार कर उसके सामने डाल दी और बोली, साईं बाबा, मेरी लाज रख ले, मैं सारी जिंदगी तेरी दासी बनकर तेरी सेवा करूंगी। क्या नाम है तेरा? मस्तू ने पूछा। तेरा पति क्या करता है? मेरा नाम कमला है, लड़की ने कहा। मेरा पति शहर में मुलाजमत करता है। वो 10-12 रोज के बाद चला जाएगा। मुझे कुछ रोज के लिए कहीं छुपा ले। अभी तो जिंदगी भर सेवा करने की बात कर रही थी, अब कहती है कि कुछ रोज के लिए छुपा ले। तेरी मर्जी क्या है? मेरी मर्जी तो कुछ नहीं है, लड़की ने कहा। जब तक तू अपने पास रहने देगा तेरी सेवा करती रहूंगी, फिर कोई और ठिकाना देख लूंगी। लड़की ने उसके पैर पकड़ लिए। मैं तुझे भगवान का वास्ता देती हूँ। मस्तू ने कहा कि उसे लड़की पर तरस आ गया। उसने उसे कब्रिस्तान के अंदर एक खुफिया जगह पर ले जाकर बैठा दिया और कहा कि वो शाम तक उधर ही बैठी रहे। अंधेरा होने के बाद वो उसे अपने दूसरे ठिकाने पर ले जाएगा। उसका ख्याल था कि शाम तक लड़की खुद ही वापस चली जाएगी, लेकिन जब उसने देखा कि वो कहीं नहीं गई और उसकी हिदायत के मुताबिक खुफिया जगह पर बैठी रही तो उसे उसकी मजलूमियत पर यकीन आ गया। उस यकीन को इस बात से भी तक़वियत मिली कि पुलिस भी उसकी तलाश में थी। जब चारों तरफ रात की तारीकी फैल गई तो मस्तू लड़की को अपने दूसरे ठिकाने पर ले गया और खैरात का खाना उसके सामने रखा। खाने के दौरान उसने कहा, तूने झूठ क्यों बोला था? थानेदार कह रहा था कि तेरा नाम रजनी है और तू बूढ़े किसान की बेटी है। मैंने इसलिए झूठ बोला था कि तू किसी को मेरा नाम न बता दे, रजनी ने कहा। मेरा बाप भी बहुत जालिम है, वो मैं वापस नहीं जाना चाहती। मस्तू ने बताया कि उसने रजनी को कमरे में सुला दिया और खुद बाहर सो गया। हुजूर, चौथे रोज लड़की गायब हो गई, मस्तू ने बात खत्म करते हुए कहा। उसके 3-4 रोज के बाद मेरी जमा पूंजी भी गायब हो गई। मैं फरियाद लेकर आपके पास हाजिर हुआ। आपने मेरी फरियाद नहीं सुनी। मैं रो पीट कर चुप हो गया। मैंने उसे साथ लिया और वो जगह देखी जहां उसने अपनी जमा पूंजी छुपा रखी थी। खुश्क खाई के किनारे पर एक मजबूत झाड़ी उगी हुई थी। मस्तू ने उसकी जड़ों के दरमियान एक खोसी बना रखी थी, जिसके अंदर वो अपनी पोटली रखकर उसके मुंह पर पत्थर रख देता था। उसने मुझे ये भी बताया कि वो अपनी पूंजी एक जगह पर नहीं रखता, बल्कि हर दूसरे तीसरे महीने जगह तब्दील कर देता था। मस्कुरा खो में उसने सिर्फ 12 रोज पहले ही पोटली रखनी शुरू की थी। हमने आसपास का तमाम इलाका छान मारा, मगर रजनी का कोई सुराग नहीं मिला।
اس بات کا مجھے پورا یقین ہو چکا تھا کہ مستو نے رجنی کو انتقاماً اغوا کیا تھا۔ میری سمجھ میں دوسری بات یہ آئی کہ پوٹلی سے جو زیور برآمد ہوا تھا وہ چوری کا مال تھا۔ کچھ عرصے پہلے بستی میں چوری کی کئی وارداتیں ہوئی تھیں مگر چور قابو میں نہیں آیا تھا۔ تیسری بات میرے ذہن میں یہ آئی کہ بھگوان داس کو غالباً مستو نے قتل کیا تھا۔ تھانے پہنچ کر میں مستو کو ایک الگ کمرے میں لے گیا اور 2 خوفناک قسم کے حوالدار اس کے دائیں بائیں کھڑے کر دیے، لیکن کوئی کارروائی شروع کرنے سے پہلے اسے وہ پوٹلی اور زیور دکھایا جو بھگوان داس کے گھر سے برآمد ہوا تھا۔ یہ دیکھ مستو، تیری کچھ پونجی ہم نے برآمد کر لی ہے اور باقی 2-3 روز کے اندر برآمد کر لیں گے۔ اب تو ہمیں 2-4 باتیں سچ سچ بتا دے۔ حضور، یہ میرا مال نہیں، اس نے صاف انکار کر دیا۔ اس کے انکار سے یہ بات مزید یقینی ہو گئی کہ وہ زیورات اس نے چوری کیے تھے۔ مال کی بات بعد میں کریں گے، میں نے کہا، پہلے یہ بتا کہ رجنی کہاں ہے اور اس کے باپ کو تو نے کیسے قتل کیا؟ نہ مائی باپ، نہ، میں نے رجنی کے باپ کو قتل نہیں کیا۔ اگر میں نے قتل کرنا ہوتا تو رجنی کے آدمی کو قتل کرتا جس نے میری پوری پونجی چوری کی۔ میں نے جلدی سے پوچھا، تجھے کیسے پتا چلا کہ تیری پونجی رجنی کے آدمی نے چوری کی تھی؟ رجنی نے مجھے خود بتایا تھا۔ وہ جاہل فقیر اپنی ہی بات کے چکر میں پھنس گیا تھا۔ اگر رجنی نے اسے چوری کی بابت بتایا تھا تو یقیناً چوری کے بعد ہی بتایا تھا، اور یہ بھی یقینی بات تھی کہ خوشی سے نہیں بتایا ہوگا۔ یہ بات اسے خوفزدہ کر کے ہی پوچھی جا سکتی تھی۔ گویا نتیجہ یہ نکلا کہ مستو نے رجنی کو اغوا کیا تھا، اس پر تشدد کیا تھا اور اس سے چوری کا راز اگلوانے کے بعد اسے ٹھکانے لگا دیا تھا۔ مستو، اس کا مطلب یہ ہے کہ تیری پونجی چوری ہونے کے بعد رجنی اس سے ملی تھی یا تو اس سے ملا تھا؟ وہ سمجھ گیا کہ اس کے منہ سے غلط بات نکل گئی تھی۔ اس نے بات کو نبھانے کی کوشش کی۔ میں نے 2 روز پہلے اس کو ادھر سے گزرتے ہوئے دیکھا تھا اور روک کر پوچھ لیا تھا، اور اس نے تیرے پوچھنے پر سب کچھ سچ سچ بتا دیا تھا، میں نے تحکمانہ لہجے میں کہا۔ مستو، تو اپنے منہ سے بات کہہ کر پھنس گیا ہے۔ یا تو سچ سے ساری بات بتا دے، نہیں تو کھال اتروانے کے لیے تیار ہو جا۔ بول، کیا مرضی ہے تیری؟ حضور، میں نے رجنی کے باپ کو قتل نہیں کیا۔ میں نے 2-3 رولر اس کے بدن پر جمائے۔ میں رجنی کے بارے میں پوچھ رہا ہوں۔ تھوڑی سی مار کھانے کے بعد وہ سیدھے راستے پر آ گیا۔ بولا، میں نے لڑکی کے پیسے کھرے کر لیے ہیں۔ تو نے لڑکی کو بیچ دیا؟ اور کیا کرتا حضور؟ اس نے میرا مال چوری کروایا، میں نے اس کو ایک پرواسی بڈھے کے پاس بیچ دیا۔ کہاں ہے وہ بڈھا؟ اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ حضور، وہ پرواسی لوگ تھے، گھوڑوں اور گدھوں پر سامان لادے ادھر سے گزر رہے تھے۔ رات کی رات ادھر ڈیرا لگایا، میں نے لڑکی ان کے حوالے کر کے پیسے اپنے کھیسے میں ڈال لیے۔ دن چڑھتے ہی وہ آگے روانہ ہو گئے۔ اب تو وہ بیاس پار کر کے کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ میں نے اس پر خوب جرح کی مگر اس کے بیان میں کوئی جھول محسوس نہیں ہوا۔ لڑکی کو اس نے واقعی بیچ ڈالا تھا۔ اب زیور کی بات بتاؤ، میں نے کہا۔ زیور کہاں سے چوری کیا تھا؟ تھوڑی سی ہیل و حجت کے بعد اس نے بتایا کہ زیور اس کا ایک ساتھی چوری کرتا تھا۔ اس کا نام اس نے بھورا بتایا تھا۔ وہ یعنی مستو بھیک مانگنے کے دوران گھروں کی ٹوہ بھی لیتا تھا۔ کس گھر کی عورتیں سونے کا زیور پہنتی ہیں، گھر میں کتنے افراد ہیں، کتنے کمرے ہیں اور قیمتی سامان کس کمرے میں رکھا جاتا ہے، وہ توہم پرست عورتوں اور بچوں پر دم کرنے کا ڈرامہ بھی کرتا تھا۔ اس طرح اسے عورتوں سے معلومات حاصل کرنے کا موقع مل جاتا تھا۔ ان معلومات کی بنا پر وہ بھورے کو بتاتا کہ اسے کس گھر میں چوری کرنی ہے اور اسے وہاں سے کیا کچھ مل سکتا ہے۔ چوری کا سارا مال بھورا مستو کے پاس ہی رکھوا دیتا تھا، جسے دونوں بعد میں بانٹ لیتے تھے۔ بھورے کو 2 حصے اور مستو کو 1 حصہ ملتا تھا۔ میں نے پوچھا، بھورا آج کل کہاں ہے؟ جیل میں، اس نے جواب دیا۔ وہ ایک دوسرے علاقے میں چوری کرتا ہوا پکڑا گیا۔ اس کے اس بیان کی تصدیق کے لیے وقت درکار تھا۔ میں نے اسے حوالات میں بھیج دیا اور سریندر کو کمرے میں بلا لیا۔ سریندر، مستو نے تیری پتنی کو ایک خانہ بدوش بڈھے کے ہاتھ فروخت کر دیا ہے، میں نے کہا۔ اگر تو شروع میں ہی مجھے ساری بات بتا دیتا تو یہاں تک نوبت نہ آتی۔ مہاراج، وہ جھوٹ بولتا ہے، اس نے کہا۔ اس نے رجنی کو قتل کر دیا ہے، چاچا کو بھی اسی نے قتل کیا ہے۔ چاچا کو تو نے قتل کیا ہے، میں نے کہا۔ مستو نے اپنی ساری وارداتوں کا حال بتا دیا ہے۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ مستو کو لوٹنے کا منصوبہ تو نے اور تیری پتنی نے بنایا تھا۔ یہ بات رجنی نے مستو کو بتائی ہے۔ وہ جھوٹ بولتا ہے۔ مجھے جھوٹ اور سچ میں فرق کرنے کا تجربہ ہے اور سچ اگلوانے کا بھی بہت تجربہ ہے، اس لیے میرے سامنے سوچ سمجھ کر منہ کھولنا۔
कल शाम भगवान दास तुमसे झगड़ा करके अपने घर से निकला था और फिर वापस नहीं आया। तुम्हारी सास ने मुझे बताया है कि भगवान दास के घर से निकलने के थोड़ी देर बाद तुम भी घर से निकल गए थे, और ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि तुम भगवान दास के पीछे गए थे और तुमने मौका पाकर उसे कत्ल कर दिया। महाराज, चाचा को सुनार की दुकान से होकर चौधरी के घर जाना था और मैं घर से निकलकर सीधा थाने आया था। उसके बाद मैंने उसकी शक्ल नहीं देखी। मैंने उसका ये बयान चेक करने का फैसला किया। मेरे इस्तिफसार पर उसने मज़ीद बताया कि सुनार ने जेवर की पूरी रकम अदा नहीं की थी। भगवान दास का प्रोग्राम ये था कि वो सुनार से रकम लेकर सीधा चौधरी के पास जाएगा और उसका कर्जा अदा करके घर वापस आएगा। आज के लिए बस इतना ही। इसका अगला हिस्सा कल इंशाल्लाह। और लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स लिखिए, और जिन लोगों ने अब तक के सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। मुझे दुआओं में याद रखिए, अपना खूब ख्याल रखिए। मिलते हैं बहुत जल्द अगले पार्ट के साथ में। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।